बस तो गाइस अस्सलाम वालेकुम। अगर आप लोग एक ब्लॉगर हो या आप लोग सोच रहे हो कि आप लोग भी कोई वेबसाइट स्टार्ट करें, ब्लॉगिंग की, आर्टिकल राइटिंग की, कोई भी वेबसाइट, बस अगर आप लोग एक वेबसाइट स्टार्ट करना चाहते हैं ना, और वहां पर आप लोग आर्टिकल लिखना चाहते हैं, ये वीडियो आप लोगों के लिए है। बस सिर्फ इतना चाहिए कि आपके दिल में वो जज्बा हो कि आप बस एक वेबसाइट बनाकर उससे अर्निंग करना चाहते हैं। अगर ये जज्बा है ना, तो ये वाली वीडियो आप लोग लाजमी देखिए। तो सबसे पहले आप लोगों ने आना है कॉपी डॉट ए आई। अब ये क्या करती है, ये आपको आर्टिकल लिख कर देती है। जी हाँ, बिल्कुल फ्री में। यहाँ पर देखें, राइट ब्लॉग्स 10x फास्टर, मतलब राइट हाइयर कन्वर्टिंग पोस्ट। आप लोग सोशल मीडिया की पोस्ट भी बना सकते हो। सोशल मीडिया मैनेजर का जो रोल होता है फाइवर के ऊपर, वो आप लोग यहाँ पर इजीली कर सकते हो। राइट मोर इंगेजिंग ईमेल। अगर आप लोग ईमेल आपके पास है, आपके पास बल्क में ईमेल्स पड़े हैं, तो वहाँ पर अगर आप लोगों ने आर्टिकल लिखना है तो आप लोग इसका यूज़ कर सकते हो। मीन्स ईमेल लिखना है, इसका यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर देखें, 1 मिलियन प्लस प्रोफेशनल एंड टीम चूज कॉपी एआई। देखिए कौन कौन सी कंपनीज इसको यूज़ कर रही हैं। माइक्रोसॉफ्ट, ईबे, नेस्ले, ओजिलियो करके एक वेबसाइट है, ये भी यूज़ कर रही है। तो अभी आप लोगों ने ज़्यादा कुछ नहीं करना, लेट्स गेट स्टार्टेड, लेट्स फ्री, इसके ऊपर क्लिक करना है। अभी मैं आपको अकाउंट बनाने का मेथड बताता हूँ, एंड इसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल हम लोग लिखेंगे डेमो से। इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि वीडियो पूरी देखिए। अब देखिए यहाँ पर दो ऑप्शन आएंगे, इंटर यूर ईमेल एंड कंटिन्यू विद गूगल। तो मैं क्या करूँगा, विद गूगल के साथ जाऊँगा, कंटिन्यू विद गूगल। साइन अप कर लोगे इस वेबसाइट के ऊपर, तो इस तरह का आपके पास इंटरफेस नज़र आएगा। यहाँ पर आपके पास काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन हैं। लाइक अगर आप लोग ब्लॉग क्रिएट करना चाहते हो, कोई इंस्टाग्राम के लिए पोस्ट क्रिएट करना चाहते हो, ये सब आपके ऊपर डिपेंड है कि आप लोग क्या चीज़ क्रिएट करना चाहते हो। और यहाँ पर देखें, आपके पास डिफरेंट ऑप्शन भी हैं। राइटिंग टूल्स, ब्रेन ट्रॉमिंग, तो यहाँ पर पर्सनल टूल्स, यहाँ पर आपको डिजिटल एड्स कॉपी, आपको डिफरेंट डिफरेंट हर कैटेगरी के टूल्स देखने को मिल रहे हैं। लेकिन यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक सिंपल सा आर्टिकल क्रिएट करने की कोशिश करूँगा, लाइक एक सिंपल सा छोटा सा पैराग्राफ। तो ये डेमो के लिए है। अगर इसके ऊपर आपको कंप्लीट वीडियो चाहिए किस तरह से हम लोग अपने आर्टिकल के अंदर इसको यूज़ कर सकते हैं, तो नीचे कमेंट कर सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। सिंपल क्रिएट न्यू पोस्ट के ऊपर क्लिक करना है, और जिस टॉपिक के बारे में आप लोग आर्टिकल लिखना चाहते हो या कोई आइडिया, होल आइडिया आपके पास है, तो सिंपल उसको आप लोग यहाँ पर करना है पेस्ट। तो यहाँ पर अगर मैं लिख दूँ इसी वेबसाइट के बारे में, व्हाट इज़ कॉपी डॉट ए आई, वाई पीपल यूज़ दिस वेबसाइट, तो अभी देखते हैं इसकी इंटेलिजेंस कितनी है। डिस्क्राइब कर दिया थोड़ा सा, और यहाँ पर देखें कैटेगरी कौन सी है, लग्जरी चाहिए, प्रोफेशनल चाहिए, या सिंपल सा चाहिए। आप लोग अपनी मर्ज़ी से डिसाइड कर सकते हो। मैं करूँगा लग्जरी या लग्जरी, जो भी है। क्रिएट कंटेंट, तो अभी यहाँ पर देखें, ये आपको कंटेंट क्रिएट करके दे देगा। तो यहाँ पर देखें आपके पास कंटेंट क्रिएट हो गया है। सिंपल इसको करना है, कॉपी आल, कॉपी कर लें और इसको थोड़ा सा एडजस्ट करें, लाइक आर्टिकल की थोड़ी सी तरतीब दे लें, और ये आप लोगों के लिए सेट हो जाएगा। और यहाँ पर देख लें इसने क्या लिखा हुआ है कि कॉपी एआई इज़ द वेब प्लेटफॉर्म दैट हेल्प बिजनेसेस प्रोफेशनल कम्युनिकेट these through clarity, confidentially and efficiently। तो यहाँ पर देखें इसने क्या लिखा हुआ है, व्हाट इज़ कॉपी एआई, वाई पीपल यूज दिस वेबसाइट। तो कॉपी एआई इज अ वन स्टॉप शॉप दैट प्रोवाइड बिजनेसेस ओनर with a easy way to coordinate these brand by providing solution that solve common issues in market। यानी कि एकदम प्रोफेशनल वाला लिखा गया है। अगर इसी तरह आप लोग ये कैटेगरी चेंज कर दोगे, अगर लाइक मैं सिंपल एक लिख दूँ रिलैक्स, यानी कि रिलैक्सिंग वाला, और क्रिएट कर दूँ, तो ये एकदम रिलैक्स वाला आपको आर्टिकल क्रिएट करके देगा। लाइक देखें,
ایک دم ریلیکسنگ والا. اگر یہاں پر ہم لوگ اس کو چینج کر دیں پھر سے، ہم لوگ کرتے ہیں لائک امپیکٹ. تو ابھی ہم لوگ کیا کریں گے، لائک فرینڈلی والا کرتے ہیں. فرینڈلی والا کنٹینٹ ہوتا ہے نا، وہ زیادہ تر دیکھا جاتا ہے. لگژری یا پروفیشنل اتنا زیادہ پسند نہیں کیا جاتا. جتنا زیادہ آپ کا کنٹینٹ فرینڈلی ہوگا اتنا ہی زیادہ آپ کو ہیلپ فل کرے گا. یہاں پہ دیکھیے یہ کریٹ کرنے کا کہہ رہے ہیں، میں نے آپ لوگوں کے سامنے کافی زیادہ ٹرائی کیا ہے. یہاں پہ دیکھیں کاپی ہے، یہ ویب سائٹ کاپی رائٹ سروسز دیٹ ہیلپ یوز رائٹ امپریشن ویب سائٹ کاپی اینڈ انکریز یور ویب سائٹ ٹریفک. کاپی آئی ول ہیلپ یو ٹو کریٹ ڈیجیٹل پروڈکٹس، promote your businesses or brand, add extra value to your existing product and services. تو یہاں پر دیکھیں اس کی انٹیلیجنس کتنی زیادہ ایڈوانس ہے. تو آپ لوگ اس ویب سائٹ کا یوز کر سکتے ہو. اور یہ اس کا فری والا ٹرائل تھا جو میں نے آپ کو یوز کر کے دکھایا آپ کے پاس. یہاں پر دیکھیں ڈفرینٹ ٹولز ہیں. یہاں پر آپ لوگ سائڈ میں دیکھتے جائیں تو آپ اسی حساب سے لکھ سکتے ہو یہاں پر. اور اب اس کو آپ لوگوں نے فری میں کیسے یوز کرنا ہے وہ بھی سن لیں. ایک جو بندہ ہوتا ہے نا، اسے پتہ ہوتا ہے کہاں سے اس نے کیا چیز اٹھانی ہوتی ہے. ابھی یہ میں نے نا آپ کو اپنی کافی زیادہ تر ویڈیوز کے اندر میں نے آپ کو یہی میتھڈز بتائے ہوئے ہیں کہ آپ لوگوں نے کوئی بھی چیز اگر فری میں لینی ہے تو کس طرح سے لینی ہے. میں نے آپ کو آلریڈی بتایا ہوا ہے. آپ لوگ میری پرانی ویڈیوز دیکھ لیں، اگر نہیں تو عقل والوں کے لیے اشارہ کافی ہے. ویڈیو کیسی لگی نیچے کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا. اور اسے آپ لوگ اپنے آرٹیکل کے اندر، ویب سائٹ کے اندر یوز کر سکتے ہو اینڈ اچھے سے اچھا امپریشن لا سکتے ہو. دیکھو ایک ہوں، اگر میں ایسا کہوں نا کہ ایک ہیومن لائک ایک رائٹر ہے تو وہ اتنا اچھا کنٹینٹ نہیں لکھ سکتا، چھوٹا سا کنٹینٹ ایک دم پروفیشنل طریقے سے. کیونکہ اس ویب سائٹ نے یا اس روبوٹ نے یا اے آئی ٹول نے کافی زیادہ لائک انٹرنیٹ کے اوپر بلینس آف کنٹینٹ ہے، بلینس کی تعداد میں کنٹینٹ ہے. تو اس نے ان سب کو دیکھا ہوا ہے. کیونکہ یہ اے آئی کیا کرتے ہیں، پرانے ڈیٹا کو لیتے ہیں اور نئی پروڈکشن کرتے ہیں، مطلب پہلے سے زیادہ ایڈوانس ہو جاتے ہیں. تو اس کے پاس بلینز آف کنٹینٹ اس نے دیکھا ہوا ہے، اس کو دکھایا گیا ہے. اب کیا کیا اس نے، یہ ایڈوانس سے ایڈوانس ہوتا جا رہا ہے. جیسے جیسے آپ لوگ اس کو کنٹینٹ دیتے جاؤ گے یہ ویسے ویسے ایڈوانس ہوتا جائے گا. تو آپ لوگ اس ویب سائٹ کا یوز کیجئے. نیچے کمنٹ کر کے لازمی بتائیے یہ ویب سائٹ آپ کو کیسی لگی.